Allah says in the Quran, we have created you from a single pair, Adam and Eve, peace be upon them, and have divided you into nations and tribes, Malay, Chinese, Indian, African, American. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, किसी से सवाल करने के लिए चंद बातों को मद्देनजर रखना जरूरी है। सबसे पहले तो जिससे सवाल करें, जबान ऐसी होनी चाहिए कि सवाल का जवाब देने वाला इसे समझ सके। अगर जबान एक ना हो तो सवाल करने वाले का सवाल दूसरे को समझ ही नहीं आएगा, और वहीं जवाब देने वाले की बात भी साइल को समझ नहीं आएगी। आजकल ये मसला मुतरजम की वजह से हल हो चुका है। मुतरजम ना हो तो इंटरनेट से भी ये मसला हल किया जा सकता है, जहां एक जबान से दूसरी जबान में तर्जुमा किया जा सकता है। दूसरा ये कि सवाल मुख्तसर होना चाहिए और साथ ही जामे भी हो, ताकि जवाब देने वाले के पास वक्त की किल्लत न हो और वो अपना जवाब तफसीलन दे सके। एक वक्त में एक सवाल भी मुज़ाकरे का लाजमी जुज़ है। मगर यहाँ जो शख्स डॉक्टर जाकिर नाइक के पास आया, उसने तो पूरी तकरीर ही कर डाली। सवाल के शुरू में उस शख्स ने माइक पर आते ही अपनी ही जबान में सवाल शुरू कर दिया, मगर मुंतजिम ने टोका और कहा कि भाई पहले अपना नाम तो बताओ। उस शख्स ने माजरत की और फिर अपना नाम बताया और फिर अपनी जबान में बोलना शुरू कर दिया, जो वहाँ हॉल में मौजूद बेशतर लोगों को तो समझ आ रहा था क्योंकि ये उनकी मादरी जबान थी। मगर स्टेज पर जवाब देने के लिए खड़े डॉक्टर जाकिर नाइक को समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि वो अंग्रेजी और हिंदी में बात करते थे। तो उन्होंने उस शख्स को कहा कि मुझे आपकी बात समझ नहीं आ रही। उस शख्स ने कहा कि मुझे अंग्रेजी बहुत थोड़ी आती है, मैं कोशिश करूंगा कि इसमें अपनी बात रख सकूं। डॉक्टर साहब ने कहा कि आप अपनी ही जबान में बोले, मैं मुतरजम से कह दूंगा कि वो आपकी बात मुझे समझा दे। I know English cannot. I am Malay. Okay, so we'll ask the coordinator to translate in English, inshallah. No problem. उस शख्स ने फिर माले में बोलना शुरू किया और डॉक्टर साहब अपनी सीट पर जा बैठे कि जब सवाल खत्म होगा तो वो माइक पर आकर इसका जवाब देंगे। मगर यहाँ ये हुआ कि उस शख्स की बात लंबी ही होती गई। पहले तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुछ बर्दाश्त किया, मगर फिर सीट से उठे और बोले कि भाई तकरीर का वक्त खत्म हो चुका, ये वक्त सवाल करने का है। अगर आपका सवाल 2-3 जुमलों से ज्यादा का है तो ये तकरीर है, सवाल नहीं। अपनी बात मुख्तसर तौर पर बयान करें। उस शख्स ने सवाल मुंतजिम को बताया। डॉक्टर साहब ने अब की बात मुंतजिम से मुखातिब होकर कहा कि भाई आप सवाल करने का कानून न तोड़ें, आपने ही कुछ रूल्स रखे हैं और आप खुद ही उनको तोड़ रहे हैं। अगर आप लंबी बात सुनकर इसका तर्जुमा करेंगे तो लाजमी इसमें से कुछ हिस्सा हज़फ हो जाएगा, तो जो आप भूल जाएंगे और मैं भी नामुकम्मल सवाल का मुकम्मल जवाब नहीं दे पाऊंगा। मुंतजिम ने माजरत चाही और अपना सवाल बताया, मगर एक सवाल के बाद दूसरा सवाल शुरू किया तो डॉक्टर साहब ने फिर मुंतजिम को भी टोका और कहा कि आपने ये दूसरा सवाल शुरू किया, आपने एक बार फिर से रूल तोड़ दिया। एक वक्त में एक सवाल का रूल आपने ही बनाया था। पेशावराना उसूलों की पैरवी करें, तरीके और ज़ाब्ते के साथ आगे बढ़ते हैं। One question, the second question. You said in your rules that ask one question at a time. Second question go behind and you're not stopping him. You're giving a lecture on professionalism, following rules and regulation. डॉक्टर साहब ने बात हंसी में टाली और इसको इजाजत दी कि 2 सवाल ही कर लें। मुंतजिम ने उस शख्स के सवाल रखे और कहा कि पहला सवाल ये है कि हम सब इंसान आदम और हव्वा की पैदाइश हैं, तो फिर हम मुख्तलिफ नस्लों और कौमों में कैसे तकसीम हुए? कोई हिंदी है, कोई चीनी है, कोई माले बोलता है, किसी का रंग काला है तो किसी का सफेद है। और दूसरा सवाल ये है कि काफिर लफ्ज क्या है? कई मर्तबा तो मुसलमान बड़ी आसानी से किसी भी दूसरे शख्स को काफिर कह देते हैं। इस पर रोशनी डालिएगा। Why? It has been diverse and varied from here and there. There is Malay, Chinese, Indians and so on. Sometimes they may easily call somebody kafir just because of different races. डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस शख्स के पहले सवाल का जवाब देते हुए कहा, कुरान पाक की सूरह हुजरात में कहा गया, कुरान कहता है कि ऐ लोगो, हमने तुम्हें एक ही मर्द और औरत से पैदा किया और तुम्हारे खानदान और कौमें जो बनाई हैं ताकि तुम्हें आपस में पहचान हो। बेशक ज्यादा इज्जत वाला तुम में से अल्लाह के नजदीक वो है जो तुम में से ज्यादा परहेजगार है। बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला खबरदार है। इंसान माले, चीनी, हिंदी, अमरीकी इसलिए हैं ताकि उनको पहचाना जा सके कौन कहाँ से है और किस कौम से है। सिर्फ पहचान के लिए तकसीम किया गया है इंसानों को, इसलिए नहीं कि वो एक दूसरे को कम तर समझे। कोई माले या चीनी शख्स नहीं कह सकता कि मैं दूसरे इंसानों से बरतर हूँ। आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी अरबी को अजमी पर फजीलत हासिल नहीं, न ही किसी काले को किसी गोरे पर फजीलत हासिल है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि भाई ने सवाल किया कि हजरत आदम और हजरत हव्वा से पैदा हुए मगर रंग अलग अलग हैं, ये कैसे है? तो इसका जवाब हमें साइंस ने दे दिया। साइंस हमें बता
فرماتی ہے کہ جیسے جیسے ہماری نسل آگے بڑھتی رہتی ہے ہمارے ڈی این اے میں تبدیلی آتی رہتی ہے، اور جہاں تک زبانیں الگ الگ ہونے کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ سورہ روم میں فرماتا ہے اور اس کی نشانیوں میں سے آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا اور تمہاری زبانوں اور رنگتوں کا مختلف ہونا ہے، بے شک اس میں علم والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اس آیت میں اس بات کو واضح کر دیا گیا کہ برادریوں اور قبیلوں میں تقسیم کی حکمت محض شناخت اور پہچان ہے۔ حقیقی معنوں میں عزت و احترام کا معیار قبیلہ ہے، نہ ذات، رنگ ہے، نہ نسل، بلکہ خوف خدا اور اللہ کی ذات سے مضبوط تعلق ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور رنگوں کو نہیں بلکہ تمہارے دلوں کی کیفیات کو دیکھتا ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے کہ جس کو جو زبان اور رنگ دے، رنگ، نسل یا دولت کسی کو برتر نہیں بناتی بلکہ تقویٰ بناتا ہے۔ جو شخص جتنا زیادہ نیک ہوگا، جتنے زیادہ اچھے اعمال کرے گا، وہ اتنا ہی بلند مرتبہ پائے گا۔ کوئی شخص چاہے چینی ہو، امریکی ہو یا افریقی ہو، اگر وہ زیادہ نیک ہے تو زیادہ برتر ہے۔ اسلام نے امتیازات کا خاتمہ کیا ہے اور تمام مسلمانوں کو مساوات کا درس دیا ہے۔ جب ہمیں قرآن و حدیث میں حکم دیا گیا کہ کسی کو رنگ و نسل کی بنیاد پر فضیلت حاصل نہیں ہے، تو پھر ہم کون ہوتے ہیں اپنے قبیلے، اپنی نسل، اپنی رنگت یا اپنی دولت پر فخر کرنے والے؟ ہو سکتا ہے کہ جو بہت غریب ہو وہ بہت زیادہ تقویٰ رکھتا ہو۔ As we know in medical science, as you keep on dividing, the differences keep on coming due to the DNA. Allah further says in Surah Rum chapter number 30 that He has made different languages and different colors so that you may know each other. So this is the variety of Allah subhanahu wa ta'ala. اس شخص کے دوسرے سوال کا جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ مسلمان واقعی کسی غیر مسلم کو کافر کہتے ہیں، میں اس سے اتفاق کرتا ہوں۔ غیر مسلم کہتے ہیں کہ ہمیں کافر کیوں کہا، یہ تو ہمیں حقارت سے دیکھنا ہے، مگر یہ صرف غلط فہمی ہے۔ کافر صرف ایک لفظ ہے، یہ عربی کے لفظ کفر سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے کسی چیز کو چھپانا یا کسی چیز کو مسترد کرنا۔ اور اسلامی سیاق و سباق سے دیکھیں تو کافر وہ شخص ہے جو اسلام کے پیغام کو رد یا مسترد کرتا ہے۔ انگریزی میں کافر کا ترجمہ غیر مسلم ہے۔ کسی کو غیر مسلم کہتے ہیں تو وہ برا نہیں مناتا، مگر کافر کہتے ہیں تو برا مناتا ہے، حالانکہ چیزیں تو دونوں ایک ہی ہیں۔ اگر کوئی کہے کہ مجھے غیر مسلم کیوں کہہ رہے ہو، تو میں غیر مسلم کو غیر مسلم نہیں تو اور کیا کہوں گا؟ In English, it is non-Muslim. So if a non-Muslim is telling me why you calling me non-Muslim, so I have to call him a non-Muslim. If you say don't call me a non-Muslim, then I'll say the Shahada, I will call you Muslim. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ کافر کے معنی کفر یا انکار کرنے والا ہے۔ کافر کی اصطلاح ایسے شخص کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے جو اللہ تعالیٰ کو رب تو مان لے مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم نہ کرے۔ اگر اس کا ایمان ہی مکمل نہیں ہے تو وہ بھی غیر مسلم ہے۔ جن غیر مسلموں کو کافر کے لفظ پر اعتراض ہے وہ مسلمان ہو جائیں، میں ان کو کافر کہنا بند کر دوں گا، پھر مسلمان کہوں گا۔ مجھ سے بارہا یہ کہا گیا کہ مسلمان غیر مسلموں کو کافر کہہ کر گالی دیتے ہیں۔ کافر کا لفظ ہماری تصحیح ہے، مگر یہ اعتراض اٹھانے والے کافر کا مطلب ہی نہیں جانتے اور بغیر سوچے سمجھے بوجھے یہ ایک اچھے بھلے لفظ پر تنقید کرتے رہتے ہیں۔ اسلامی نقطہ نظر سے نہیں بلکہ ایک زبان کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو یہ لفظ بے ضرر ہے۔ اگر کسی کو میں نان مسلم کہوں تو اس پر کوئی اعتراض نہیں کرتا، مگر جیسے ہی کافر کہہ دوں فوری جواب دینے والے 10 کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا کہہ دیا۔ سادہ سی بات ہے، کافر سے مراد وہ شخص ہے جو کمیونٹی ہے جو اسلام کو مسترد کر دے۔ وہ لوگ جو اسلامی پیغام کو نہ مانے کافر کہلائے جاتے ہیں۔ انگریزی میں کافر کا ترجمہ کریں تو وہ غیر مسلم بنے گا۔ غیر مسلم کے لیے لفظ ہی یہی ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔